अस्सलाम वालेकुम। आप खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, सही फ़ैसला साज़ी एक ऐसी खूबी है जो इंसान को कामयाबियों से हमकिनार करती है। आज की वीडियो में मैं डिसीजन मेकिंग के बारे में उस तरीके से गुफ्तगू नहीं करूँगा जो मैं MBA के स्टूडेंट्स या जो मैं ट्रेनिंग प्रोग्राम्स ऑफिसर्स के लिए कंडक्ट कर रहा होता हूँ उसमें करता हूँ। बहरहाल फ़ैसला साज़ी एक ऐसा अमल है जो हर शख्स हर वक्त कर रहा होता है। आम ज़िंदगी में फ़ैसले, मसलन आज शाम को हंडिया क्या पकेगी, बेटी के 2 रिश्ते आए हैं, दोनों देखने में अच्छे लगते हैं, लेकिन कौन से फैक्टर्स सामने रखें और फ़ैसला करें कि यहाँ बेटी का रिश्ता करना है। आपने इस्लामाबाद जाना है, अपनी गाड़ी में जाएं या किसी कमर्शियल बस में चले जाएं। जो भी फ़ैसला आप करेंगे, आप कुछ फैक्टर सामने रखेंगे, अपनी सहूलत और फ़ायदे को देखते हुए फ़ैसला करेंगे। आप ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे देख रहे हैं, फ़ैसला साज़ी के लिए क़वानीन, रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाए जाते हैं ताकि इंसाफ हो और ऑर्गेनाइजेशन को नुकसान ना पहुंचे। मुल्की सतह पर आप देख लें, ये फ़ैसला इंतहाई अहम है कि चीन और अमेरिका के दरमियान ताल्लुकात में तवाज़ुन कैसे रखना है। इसराइल को तस्लीम करना है या नहीं करना है। अगर तस्लीम करें तो उसमें हमारा क्या फ़ायदा है, और अगर तस्लीम ना करें तो उसमें क्या फ़ायदा है। डिसीजन लेने में एक फैक्टर सामने नहीं रखा जाता, बहुत से फैक्टर्स हैं जो हमें सामने रखना पड़ते हैं, और इसके लिए हमें स्ट्रेटेजिक थिंकिंग एबिलिटी रिक्वायर्ड है। नाज़रीन, तेज़ी से बढ़ती हुई आबादी को ज़रूरियात ज़िंदगी मुहैया करने के लिए किन अशिया में हमारे वतन अज़ीज़ का ख़ुद कफ़ील होना बहुत ज़रूरी है, और कौन सी अशिया ऐसी हैं जो हम इंपोर्ट करके गुजारा कर सकते हैं। नाज़रीन, 1 साल से वतन अज़ीज़ में PDM की हुकूमत है। इससे पहले तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी। आज जो सियासी सूरत हाल है उसने मुआशी सूरत हाल को तबाह बर्बाद करके रख दिया है। अगर तहरीक इंसाफ सही वक्त पर सही फ़ैसले करते तो आज तहरीक इंसाफ की ये हालत ना होती, और नतीजतन पाकिस्तान की भी ये हालत ना होती। मैं ज़रा तफसील से बयान किए देता हूँ ताकि लोग फ़ैसला साज़ी की अहमियत को समझ सकें। उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ जब तहरीक अदम एतमाद कामयाब हुई तो तहरीक इंसाफ ने क्या किया, वो असम्बलियों से इस्तीफ़ा देकर बाहर निकल गए, और एक लम्हे के लिए भी ये ना सोचा कि लोगों ने उन्हें वोट दिए हैं असम्बली में बैठ के कानून साज़ी करने के लिए, पब्लिक पॉलिसी बनाने के लिए, उनकी ज़िंदगी आसान करने के लिए। नतीजा क्या निकला कि तमाम इख्तियारात जो हासिल थे वो छोड़ दिए, और लीडर ऑफ अपोजिशन का जो एक अहम रोल था जिससे कि वो बहुत से फ़ैसले अपनी मर्ज़ी से करवा सकते थे, वो भी उससे भी गए, और फिर PDM को बिल्कुल खुला मैदान दे दिया कि वो अपनी मर्ज़ी से फ़ैसले करें। उसके बाद एक अहमकाना फ़ैसला कि पंजाब और KPK की असम्बलियाँ तहलील कर दी, जो ख़ुदकुशी के मुतरादिफ था। गोया इस पॉलिटिकल पार्टी में फ़ैसला साज़ी की अहलियत की बहुत कमी है। वो इस फ़ैसलों के जो असरात हैं उनको फोरसी करने की अहलियत नहीं रखते। आप ख़ुद सोचें कि अगर ये कौमी असम्बली में बैठे होते, लीडर ऑफ द अपोजिशन इनका अपना होता, 2 सूबों में इनकी अपनी हुकूमत होती, तो क्या इनकी ये हालत होती जो आज है। और फिर अगर लीडर ऑफ द अपोजिशन इनका अपना होता तो इम्पॉर्टेंट जो अपॉइंटमेंट्स हैं जैसे नैब का चेयरमैन, तो उसमें भी उनसे ताउन के बगैर या मशावरत के बगैर नैब का चेयरमैन नहीं लगाया जा सकता था। देखें, तहरीक इंसाफ की ये हालत इसलिए हुई
کہ اس نے تمام جو اپنے پاس پاورز تھیں ان کو خود بخود چھوڑتے گئے، اور مجھے یقین ہے کہ اگر وہ اسمبلیوں میں بیٹھے رہتے، دونوں پروونشل گورنمنٹس کو اپنے پاس رکھتے، تو یہ 9 مئی کا واقعہ بھی نہ ہوتا، اور پی ڈی ایم کی جو گورنمنٹ ہے اس کے فیصلے کرنے کے انداز بھی ذرا مختلف ہوتے۔ یہ تمام سیکھنے والوں کے لیے ایک بہت بڑا سبق ہے کہ فیصلہ سازی میں صرف ایک فیکٹر کو سامنے نہیں رکھتے اور اس پہ انحصار نہیں کرتے، بلکہ تمام ممکنہ فیکٹرز کو سامنے رکھا جاتا ہے۔ پھر تیزی سے تبدیل ہوتی ہوئی دنیا کے حالات کو بھی دیکھا جاتا ہے۔ فیوچر میں دیکھنے کی ایبلٹی ہونا بھی ضروری ہے، اور اس کے لیے 360 ڈگری تھنکنگ ایبلٹی چاہیے۔ ناظرین، ایک اور بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ آپ کا کنڈکٹ اینڈ بیہیویئر بہت امپورٹنٹ ہے، تاکہ لوگوں کے دلوں میں یا اپوننٹس کے دلوں میں آپ نفرت کے بیج نہ بوئیں، تاکہ دوسرے لوگ آپ کی مخالفت میں اس حد تک نہ جائیں جس حد تک وہ اب جا چکے ہیں۔ آپ قانونی اور آئینی طور پہ بالکل درست ہو سکتے ہیں، اس میں کوئی ڈسکشن نہیں کرتا، لیکن سچویشن کو ریڈ کر کے فیصلہ کرنا یہ اس سے بھی زیادہ ضروری ہے کہ آئین کیا کہتا ہے اور قانون کیا کہتا ہے۔ آپ کتنے ہی پاپولر لیڈر کیوں نہ ہوں، یہ میں ایک بہت بڑی امپورٹنٹ بات آپ کو بتانے لگا ہوں، آپ کتنے ہی پاپولر لیڈر کیوں نہ ہوں، 70% یا 75% پاکستان کے اندر آپ کی پاپولیرٹی کیوں نہ ہو، یاد رکھیں آپ ریاست سے بڑے نہیں ہو سکتے۔ عدلیہ افواج پاکستان میں سے ایسے اشخاص چن کر آپ مخالفت کریں گے تو آپ کی ہر صحیح بات کو بھی روند کر رکھ دیں گے۔ لیسن یہ ہے کہ ڈائیلاگ کے دروازے ہمیشہ کھلے رہنے چاہیے، دوسرے کو عزت و وقار کے ساتھ ٹریٹ کرنا چاہیے، مخالفت کریں، فارملی کریں، لیکن پولائٹلی اینڈ ریسپیکٹفلی۔ فیصلہ سازی میں صحیح افراد سے مشاورت کرنا بھی اشد ضروری ہے۔ بعض دفعہ اپوزیشن والے آپ کی صفوں میں ایسے لوگ جو ہے وہ انڈکٹ کر دیتے ہیں جو آپ کو غلط فیصلے کرنے پہ موٹیویٹ کرتے رہتے ہیں۔ ناظرین، محسن انسانیت رحمۃ اللہ عالمین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے ساتھیوں سے مشاورت کیا کرتے تھے، وہ بھی ڈسیزنز لیتے تھے، ساتھیوں کی مشاورت سے لیتے تھے۔ ابھی میں نے کنڈکٹ اور بیہیویئر کی بات کی ہے۔ سیاسی مخالفت دشمنی میں تبھی تبدیل ہوتی ہے جب آپ دوسرے کی تذلیل کریں۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے، دوسروں کو برے ناموں سے مت پکارو۔ سیاست میں فیصلہ سازی میں بھی یہ ایک اہم فیکٹر ہے۔ ناظرین، ڈیسیژن میکنگ ایک سائنس اور آرٹ ہے۔ سیاست میں کنڈکٹ اور بیہیویئر بہت امپورٹنٹ ہے۔ اس کے لیے 360 ڈگری تھنکنگ ایبلٹی کا ہونا، ایموشنل انٹیلیجنس کا ہونا، ایموشنل سٹیبلٹی کا ہونا بنیادی ضرورتیں ہیں۔ ان ٹاپکس میں نے ویڈیوز ریکارڈ کروائی ہیں، اور میرے ایسوسیٹ جو ہیں یہ مناسب موقع پہ ان کو اپلوڈ کر دیں گے۔ اگر آپ دیکھنا چاہیں تو چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں تاکہ ان ویڈیوز کی انٹیمیشن آپ کو پہنچ جائے۔ آخری بات جو میں کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ میں تحریک انصاف کے لوگوں کو دل برداشتہ نہیں کر رہا، نہ یہ میرا مقصد ہے، بلکہ غلط فیصلہ سازی کے نتائج پہ میں روشنی ڈال رہا ہوں۔ ناظرین، بڑے لوگوں کا، پروقار اور باعزت لوگوں کا سب سے بڑا استاد جو ہے ان کی اپنی غلطیاں ہوتی ہیں، ان سے سیکھیں، کامیابیاں لوٹ آئیں گی۔
یوں لگتا ہے کہ عوام ابھی تک خان کے ساتھ ہے۔ اللہ وطن عزیز کا ستارہ بلند کرے۔ خالد اقبال کی طرف سے بہت دعائیں۔